309 साल तक सोने वाले असहाब कहफ का नाकाबिले यकीन वाकया आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। ये वो दास्तान है जो सदियों की खामोशी चीरती हुई आज भी ईमान की रोशनी बनकर दिलों में उतरती है। एक शहर जहां जुल्म की सांसें पत्थरों से भी भारी थी, एक बादशाह जो खुद को खुदा कहलवाना चाहता था, और चंद नौजवान जिन्होंने सच के लिए सब कुछ छोड़ दिया। ये है असहाब कहफ की वो रिवायत जो वक्त को चैलेंज करती है और इंसान को याद दिलाती है कि हक कभी तन्हा नहीं होता। दकियानूस अपने दरबार में खड़े होकर खुद को इलाह कहकर पुकारा करता। उसकी आवाज की गूंज लोगों के दिलों पर ऐसे गिरती जैसे पत्थर किसी शीशे पर टूटकर बिखर जाएं। उसका हर हुक्म खौफ की लहर बनकर पूरे शहर में दौड़ जाता। लोग उसके साए से भी डरते थे। इसके दरबार में खामोशी भी चीखों जैसी महसूस होती थी। लेकिन जुल्म के इस घप अंधेरे में कुछ दिल ऐसे भी थे जो ईमान की रोशनी से जगमगा रहे थे। कुछ नौजवान मजबूत ईमान वाले, सच्चे दिल रखने वाले, शहर के एक पुराने वीरान बाग की टूटी दीवारों के पीछे छुपकर अल्लाह की वहदानियत का ऐलान करते। ये लम्हे उनके लिए उम्मीद थे और खतरा भी, मगर अंधेरों में हमेशा कोई न कोई देख रहा होता है। दुश्मनों के कान चौंकने थे। उन्होंने उन नौजवानों की सरगोशियां सुन ली। आका, 3 अरबी नौजवान इबादत कर रहे थे। हमने उन्हें पर्चे से पढ़ते देखा। उन्हें पकड़ो, जिंदा या मुर्दा, मेरे पास लाओ। जब दकियानूस को पता चला कि कुछ नौजवान उसकी झूठी खुदाई को चैलेंज कर रहे हैं, तो उसका गुस्सा भड़कती आग की तरह हुआ की हर लहर में फैल गया। दरबार लरज उठा। सिपाहियों को हुक्म दिया गया कि उन्हें हर सूरत गिरफ्तार किया जाए, वरना उनके पूरे खानदान मिटा दिए जाएं। दकियानूस का हुक्म है कि नौजवानों को हर हाल में पकड़ो, जिंदा या मुर्दा। ये खबर जब उन नौजवानों तक पहुंची तो उनके कदमों के नीचे की जमीन हिल गई, मगर खौफ के बावजूद उनका ईमान मजबूत रहा। हमें अपनी ईमान को मजबूत रखना है, चाहे सब कुछ खत्म हो जाए। हक के लिए छुप कर भी हम सच बोलेंगे। और फिर उन्होंने एक ऐसा फैसला किया जो किसी आजमाइश से कम न था, शहर छोड़कर भाग जाना। अल्लाह ताला सूरह कहफ आयत नंबर 10 में फरमाता है, जब उन नौजवानों ने एक गार में पनाह ली, फिर कहने लगे, ए हमारे रब, हमें अपने पास से रहमत अता फरमा और हमारे लिए हमारे मामले में हिदायत के असबाब मुहैया फरमा। ये दुआ इस हकीकत को जाहिर करती है कि मायूसी के अंधेरों में भी अल्लाह की रहमत मोमिन का सबसे बड़ा सहारा बनती है। और असहाब कहफ का अमल हमें सिखाता है कि सच्चा भरोसा वही है जो इंसान को अल्लाह के फैसलों पर मुकम्मल एतमाद के साथ झुकने पर मजबूर कर दे। वो खामोश गलियों से गुजरे, टूटी छतों के नीचे झुके, दुश्मनों के पहरे से बचते हुए शहर से बाहर निकल आए। मुझे यकीन है कि हमारा खुदा हमारी मदद जरूर करेगा। बेशक। पिछली बार जब वो उस शहर से निकले थे वो आज़ाद थे। इस बार वो ईमान की हिफाजत के लिए निकले थे। रास्ते में एक वफादार कुत्ता कितमीर उनके साथ हो लिया। वो उन्हें पहचानता नहीं था, लेकिन शायद दिलों की सच्चाई को जानवर भी पहचान लेते हैं। कितमीर उनके कदमों के साथ कदम मिलाता रहा, जैसे वो भी उनके मिशन का हिस्सा हो। लंबा सफर, सख्त पथरीले रास्ते, भूख, थकन, मगर दिलों में एक ही उम्मीद थी, अल्लाह की पनाह। सुबह के पहले रोशन लम्हे में जब धूप आसमान के किनारों से झांकने लगी, उन्हें एक गैर मामूली गार दिखाई दिया, गहराई में छुपा हुआ मगर इंसान को अपनी तरफ खींचता हुआ। ये गार आम नहीं था। इसके अंदर एक ऐसा सुकून था जो दुनिया के शोर से बिल्कुल मुख्तलिफ था। वो अंदर चले गए। यहाँ हवा ठंडी थी, रोशनी नर्म थी, जैसे खुद अल्लाह ने इस जगह पर सुकून की चादर तान दी हो। वहां बैठकर उन्होंने अल्लाह के हुजूर दुआ की, परवरदिगार, हमें अपनी रहमत से नवाज और हमें वो रास्ता दिखा जो तेरे कुर्ब की तरफ जाता है। फिर एक ऐसा मौजज़ा हुआ जिसने वक्त के मानी बदल दिए। अल्लाह ने उन पर नींद का पर्दा डाल दिया, ऐसी नींद जो आम इंसानों को नहीं मिलती, ऐसी नींद जिसमें वक्त रुक जाता है, जमाना बदल जाता है, मगर अल्लाह की हिफाजत कायम रहती है। अल्लाह ताला सूरह कहफ आयत नंबर 17 और 18 में फरमाता है, और तुम सूरज को देखोगे कि जब निकलता है तो उनके गार के दाएं जानिब माइल होकर निकल जाता है, और जब गुरूब होता है तो उनसे बाएं तरफ कितरा कर गुजर जाता है।
حالانکہ وہ اس غار کے کھلے حصے میں ہیں۔ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے۔ جسے اللہ ہدایت دیتا ہے تو وہی ہدایت پانے والا ہے، اور جسے وہ گمراہ کرے تو تم ہرگز اس کے لیے کوئی راہ دکھانے والا مددگار نہ پاؤ گے۔ اور تم انہیں جاگتے ہوئے خیال کرو گے حالانکہ وہ سو رہے ہیں، اور ہم ان کی دائیں اور بائیں کروٹ بدلتے رہتے ہیں، اور ان کا کتا غار کی چوکھٹ پر اپنی کلائیاں پھیلائے ہوئے ہے۔ اے سننے والے، اگر تو انہیں جھانک کر دیکھ لے تو ان سے پیٹھ پھیر کر بھاگ جائے اور ان کی ہیبت سے بھر جائے۔ اور پھر سال گزرے، دہائیاں گزری، پہلی صدی گزری، پھر دوسری صدی، پھر تیسری صدی بھی چلی گئی، دنیا بدل گئی، شہر بدل گیا، ظلم کی حکومت ختم ہو گئی، ایمان کی روشنی پھیل گئی، مگر یہ نوجوان اللہ کی حفاظت میں سوئے رہے، بغیر بھوک، بغیر پیاس، بغیر خوف۔ پھر ایک دن اللہ نے انہیں جگا دیا جیسے وہ صرف چند گھنٹے سوئے ہوں۔ آنکھ کھلتے ہی انہوں نے ایک دوسرے کو دیکھا، نہ وہ بوڑھے ہوئے، نہ تھکے، نہ کمزور۔ میں یہاں کتنے دن ہو گئے؟ شاید ایک دن یا اس سے بھی کم طرح۔ نہیں، بلکہ ہمارا خدا ہی بہتر جانتا ہے کہ ہم یہاں کتنے دنوں سے ہیں۔ اور اللہ نے ان کے دل میں یہ بات ڈالی کہ شاید صرف ایک دن یا دن کا کچھ حصہ ہی گزرا ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ کہف آیت نمبر 19 میں فرماتا ہے، اور ویسا ہی ہم نے انہیں جگایا تاکہ آپس میں ایک دوسرے سے حالات پوچھیں۔ ان میں سے ایک کہنے والے نے کہا، تم یہاں کتنی دیر رہے ہو؟ چند افراد نے کہا کہ ہم ایک دن رہے ہیں یا ایک دن سے کچھ کم وقت۔ دوسروں نے کہا، تمہارا رب خوب جانتا ہے جتنا تم ٹھہرے ہو، تو اپنے میں سے ایک کو یہ چاندی دے کر شہر کی طرف بھیجو تاکہ وہ دیکھے کہ وہاں کون سا کھانا زیادہ عمدہ ہے، پھر تمہارے پاس اسی میں سے کوئی کھانا لے آئے، اور اسے چاہیے کہ نرمی سے کام لے اور ہرگز کسی کو تمہاری اطلاع نہ دے۔ جب وہ غار سے باہر نکلے انہوں نے ایک بدلی ہوئی دنیا دیکھی۔ وہ شہر جو کبھی ظلم کا مرکز تھا اب ایمان اور انصاف کا شہر بن چکا تھا۔ لوگ چہرے پر سکون لیے پھرتے تھے، بازاروں سے خوف کی فضا اٹھ چکی تھی، ہر طرف اللہ کی وحدانیت کی گونج تھی۔ انہوں نے اپنے ایک ساتھی کو چاندی کا ایک سکہ دے کر کہا، جاؤ یہ سکہ لے جاؤ اور شہر سے کوئی اچھا سا کھانا خرید کر لاؤ، احتیاط سے جانا۔ لیکن جب وہ بازار پہنچا اور اس نے وہ پرانا سکہ دیا، دکاندار کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ یہ سکہ تو بہت پرانا لگتا ہے، تمہیں کہاں سے ملا؟ کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں۔ بازار میں شور مچ گیا، لوگ جمع ہم ہو گئے۔ اس نوجوان کا لباس، اس کی گفتگو، سب کچھ ماضی کی نشانی لگ رہا تھا۔ بات قاضی تک پہنچی۔ قاضی کے سامنے جب یہ سکہ رکھا گیا تو جیسے سچائی خود بول اٹھی۔ قاضی نے فوراً حکم دیا کہ سب لوگ اس نوجوان کے ساتھ غار کی طرف چلیں۔ جب وہ سب غار کے قریب پہنچے جہاں وہ نوجوان باقی ساتھیوں کے ساتھ کھڑے تھے، ایک نورانی سکون غار کے دہانے سے باہر پھیل رہا تھا۔ لوگ حیرت سے اس منظر کو دیکھ رہے تھے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب معجزہ مکمل ظاہر ہونے والا تھا۔ ان نوجوانوں نے قاضی اور لوگوں کی بات سن کر احساس کیا کہ انہیں زندہ رکھ کر اللہ نے اپنی قدرت کا نشان دنیا کو دکھایا ہے۔ پھر اللہ نے انہیں دوبارہ سکون کی نیند عطا کی، لیکن اس بار ہمیشہ کے لیے۔ دنیا کے شور سے دور، غار کی خاموشی میں، اللہ کی رحمت کے سائے میں، ان کی کہانی قرآن کا حصہ بندی، تاکہ ہر انسان سمجھے کہ اللہ کی قدرت سے بڑھ کر کوئی قدرت نہیں، اور جب دل ایمان سے روشن ہو جائے تو پوری دنیا مل کر بھی اسے بجھا نہیں سکتی۔ اصحاب کہف اس دنیا سے چلے گئے، مگر ان کا چراغ آج بھی ایمان والوں کے دلوں میں جلتا ہے۔ یہ کہانی ہر اس دل کے لیے ہے جو سچائی کے راستے میں ڈر محسوس کرتا ہے، یہ بتانے کے لیے کہ اللہ کے لیے قدم بڑھانے والے کبھی تنہا نہیں رہتے۔